औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रखे और आबाद रखे। मैं हमेशा आपके लिए दुआ गो रहूँगी और आप हमेशा मेरे लिए दुआ करें कि दुआओं का रिश्ता बहुत पाकीज़ा है, बहुत प्यारा और बहुत करीबी। मुझसे ये मेरे स्टूडेंट्स वग़ैरह भी पूछ रहे थे, मेरे दोस्त भी पूछ रहे थे कि ये जो साहिल अदीम का तागूत वाला किस्सा है, इसके बारे में आपका ख़याल क्या है ना। तो मैं इस बारे में ना अपना ख़याल देने के लिए, वाज़े करने के लिए आई हूँ। बात यह है कि जब मैं ये सोच रही थी ना कि साहिल अदीम ने औरत के बारे में क्या कहा, तो फिर मैंने सोचा कि साहिल अदीम की वो वीडियोज़ देखूँ कि जिसमें उसने औरत को टारगेट बनाया, हिट किया, या नहीं तो मैं क्यों मक्खी बनूँ और गंद को ढूँढूँ या गलत चीज़ को ढूँढूँ। तो मैं सिर्फ़ ये देखना चाहती हूँ कि मैं यहाँ से, इस मामले से औरत को कैसे बचा सकती हूँ अल्लाह ताला के करम से, या अपना पॉइंट ऑफ व्यू बहैसियत औरत के दे सकती हूँ। साहिल अदीम ने मतलब वो एक लड़की ने, हालांकि वो लड़की भी ऐसे लग रहा था जैसे कोई बुरा करने के लिए बैठी हुई है। उसका भी प्रोग्राम था, वो तो सब ने देखा होगा। तो उसका भी प्रोग्राम था कि साहिल अदीम को हिट करेगी, और उसने साहिल अदीम पे पॉइंट उठाए और फिर उसको कहा कि आप सॉरी करें। एक ऐसे बंदे को जिसके एक एक एक्ट से गुरूर टपकता है, ऐसे मर्द को वो कहती है कि आप सॉरी करें, तो उसे पता था कि वो सॉरी नहीं करेगा। उसने औरत को जाहिल करार दिया, और जब कहा कि तुम्हें तागूत का पता है, तो लड़की ने कहा नहीं, मुझे तागूत का नहीं पता। तो कहते तो तभी तुम जाहिल हो। या वो जो दूसरा वो ड्रामा क्या नाम है, ड्रामा राइटर जो है, उस ड्रामा राइटर ने, वो भी बहुत बड़ा आदमी है, उस बहुत बड़े आदमी ने कहा कि मतलब पता नहीं किसी लड़की ने बताया कि वो कह रहा था कि उठा के बाहर फेंक दिया, पता नहीं क्या, कुछ इस तरह। खैर बहरहाल उसने गुस्सा किया था, वीडियो मैंने भी देखी थी। मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया कि इस आदमी ने किस तरह गुस्सा किया, लेकिन एक लड़की को इन्होंने मुसलसल बावर कराया कि तुम जाहिल हो, और जाहिल की वजह भी फिर तागूत वाला लफ्ज़ निकल आया कि जाहिल की मतलब वो एक उनके हाथ जो क्लू आया वो ये कि भाई देखो, इसको तो तागूत का भी नहीं पता, तो इसीलिए तुम जाहिल हो, मैं बहैसियत बाप के फ़लाँ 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 फ़लाँ, और उठा के बाहर फेंक दो इसको। तो वो जो एक मतलब तागूत एक जो लफ्ज़ है, या तो तागूत जस्ट एक लफ्ज़ नहीं है कि जिसका एक मायने होंगी और उस लड़की को इसके मायने नहीं पता। ये पूरा सिस्टम है जो अल्लाह ताला के निज़ाम के ख़िलाफ़ मतलब अपोज़िट रास्ते पे सरगर्म अमल है। तो इसलिए अगर उसे तागूत के मायने नहीं पता, तो ये भी कोई इतनी मतलब ऐसी बात नहीं थी कि जिसमें उसको कहा जाए कि तुम तो जाहिल हो, ये तुम्हें तागूत का। और अच्छा चलो, वो लड़की जाहिल थी, तो इन पढ़े लिखे आलिमों ने क्या किया? ये तो बहुत बड़े आलिम थे, इन्होंने क्या किया कि एक लड़की को मुसलसल ये बावर करा रहे थे कि तुम जाहिल हो। अच्छा, फिर मुझे याद आया कि कुछ अर्सा पहले साहिल अदीम ही की एक वीडियो थी, जिसमें मतलब किसी यूनिवर्सिटी की लड़कियां बैठी हुई थी, और उसमें सामने जो बच्ची बैठी हुई थी वो बहुत ज़्यादा प्यारी बच्ची थी। तो वो बच्ची मतलब इसी तरह 20-25 साल की उम्र की लड़की होगी। उस लड़की ने ऐसे मतलब टोड़ी के नीचे हाथ रखा और साहिल अदीम को सुन रही, और साहिल अदीम उंगली उठा के उनको कह रहे कि दिस इज़ अलार्मिंग फॉर यू आर, तुम तो हो ही जहन्नमी, क्योंकि तुम्हारे बारे में नबी पाक ने फरमाया कि मैंने जहन्नम में औरतों को ज़्यादा देखा। तो हाँ, कहाँ है नबी पाक ने फरमाया है, मैं ये नहीं कहती। लेकिन एक दफ़ा सहाबा कराम के साथ जब नबी पाक तशरीफ़ फरमा थे और हज़रत अबू बकर से पूछा गया कि अबू बकर तुझे क्या पसंद है, तो उन्होंने कहा अल्लाह के रास्ते में नेकी करना। उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया अल्लाह के रास्ते में लड़ना। उस्मान रज़ी अल्लाह ने फरमाया अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करना। अली रज़ी अल्लाह ने फरमाया सख्त गर्मियों के रोज़े रखना पसंद है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे औरत खुशबू और नमाज पसंद है। औरत ज़ात, उन्होंने अपने पसंदीदा जो भी नाम लिए, औरत, खुशबू और नमाज। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत के साथ हमेशा शफ़क़त वाला रवैया फ़रमाया है, हमेशा प्यार वाला, मिठास वाला रवैया फ़रमाया। ये वाला रवैया तो था ही नहीं जो इसका है, ये ड्रामा राइटर का है और इस साहिल अदीम का। तो वो लड़की बेचारी ऐसे उसको देख रही है और सोच रही है कि मैं मतलब रियली दिस इज़ अलार्मिंग फॉर मी, कि मैं लाज़िम जहन्नुम में जाऊंगी या ये वो। अच्छा, फिर उसने एक और अजीब बात की। उसने कहा कि हमारे यहाँ 4 साल का बच्चा भी कहता है अम्मी, और 40 साल का बच्चा भी कहता है मतलब बेटा भी कहता है अम्मी। उसमें मैंने कमेंट किया था, मैंने कहा साहिल भाई, क्या आप अपनी माँ को बाजी कहते हैं?
مطلب 4 سال کا بچہ اپنی ماں کو ماما کہے گا تو جب وہ 40 سال کا ہوگا تو اپنی ماں کو باجی کہے گا، اور جب وہ 70 سال کا ہوگا تو ماں کو نام سے پکارے گا۔ بچہ تو بچہ ہی رہے گا اور ماں ماں ہی رہے گی، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ رشتہ ایسا ہے نا کہ جیسے پچھلے دن ایک بڑی پیاری سی ویڈیو میں نے دیکھی تھی جس میں 107 سال کی اماں اپنی 85 سالہ بیٹی کو کینڈی تھما رہی ہے، ایسی چھپکے سے، مطلب ہاتھ جیب میں ڈالا، کینڈی نکالی اور اپنی 85 سالہ بیٹی کو ہاتھ میں کینڈی دے رہی ہے۔ تو وہ جو 85 سالہ اماں تھی نا، وہ 107 سالہ اماں کے لیے بچی تھی، وہ کیونکہ وہ اس کی بچی تھی۔ تو کبھی یہ کہتا ہے کہ 40 سال کا بندہ بھی اپنے ابا کو ابا کہتا ہے، یا تو آپ اچھا پھر ان کا یہ خیال ہے کہ شاید 17-18 سال کے بعد بچے اور ماں باپ کا جو رشتہ ہے وہ ختم ہونا چاہیے۔ یہ کون سا کلچر لا رہے ہیں؟ صرف مجھے اس بات کا جواب دیں کہ یہ کلچر کون سا لا رہے ہیں؟ ہمارا ملک، ہمارا اسلام بچہ ہی، مطلب اللہ معاف کرے، اسلام بہت بڑا مذہب ہے، یہ میں نہیں کہتی، لیکن ہمارے اسلام کی ایک بہت پیاری بات ہے کہ ہمارا جو گھر ہے وہ مضبوط ہے اور ہمارے گھر پہ وار ہو رہا ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ پچھلے دنوں میں نے کوئی ایک اسٹیٹس لگایا تھا تو میرے ایک اسٹوڈنٹ نے کہا کہ ہاں حوا بی بی نے آدم علیہ السلام کو ورغلایا، تو میں نے اسے کہا تھا نہیں، شیطان نے ورغلایا۔ تو پھر بہرحال اس کی کتاب میں تھا کہ آدم کو ہوا نے ورغلایا تھا، میری کتاب میں ہے کہ آدم کو شیطان نے ورغلایا۔ اب ان کی کتاب میں جو ایک بات ہے کہ آدم کو ہوا نے ورغلایا تھا، اس نے ہوا کو بہت زیادہ اللہ معاف کرے مطلب خوار کروا دیا معاشرے میں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو انگریز عورت ہے وہ اگر سردیوں کا بھی موسم ہے تو بھی ایک شارٹ سکرٹ میں مطلب اپنے آفس جاتی ہے، اور تو بے حیائی کو چھوڑ دو، فحاشی کو چھوڑ دو، یا اس طرح کی چیز کو چھوڑ دو، صرف مجھے یہ بتاؤ کہ سردی کتنی ہوتی ہے جس میں انہوں نے عورت کے لیے شارٹ سکرٹ اور یہ وہ اس طرح کے لباس جو ہے وہ رائج کروائے ہیں، اور اس کو پھر یہ باور کروائے کہ اس نے آدم کو ورغلایا تھا، یہ نہیں وہ ورغلانے میں۔ اچھا پھر ہاں ایک اور چیز یہ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں ہے کہ عورت کا مکر جو ہے وہ بہت مطلب خراب ہے، عورت کا مکر بڑا تیز ہے، یا کچھ اس طرح کے ورڈز ہیں۔ تو یہ تو زلیخا کے شوہر نے بولا تھا، یہ تو ان کے ورڈز ہیں، آپ نے ان کو خدا کے ورڈز بنا دیے۔ قرآن مجید میں آیا، قرآن مجید میں اللہ پاک نے اس کا ذکر کیا ہے، لیکن اس آدمی نے کہا تھا، وہ پوتیفار نام تھا یا کیا، یہ اس نے کہا تھا کہ عورت کا مکر جو ہے وہ بہت زیادہ بہت بڑا ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں قرآن مجید میں آیا ہے کہ عورت کا مکر بہت بڑا ہے۔ کس کو ہٹ کر رہے ہو؟ جس کے بدن سے پیدا ہوئے ہو، اور کس کو باور کرا رہے ہو، احساس کمتری میں ڈال رہے ہو جس سے پیدا ہوئے ہو، کس پہ وار کر رہے ہو؟ تو اصل میں نا مجھے تو جو سمجھ آئی وہ یہی ہے کہ عورت میں احساس کمتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عورت میں احساس کمتری آئے گی تو جو اس سے اولاد پیدا ہوگی وہ کیا چیز ہوگی؟ اگر ایک احساس کمتری کی ماری عورت کے ہاں اولاد ہوگی تو وہ لازمان احساس کمتری کی ماری ہوگی۔ تو احساس محرومی ڈالنا، یہ جو ہے نا، یہ نیگیٹو ایموشنس ہے، یہ انسان کے ذہن کو، انرجی کو سک کرتے ہیں۔ مطلب کسی کو آپ احساس کمتری میں ڈال دیں، احساس محرومی میں ڈال دیں، نہیں، ہم کیوں احساس کمتری میں آئیں گے؟ نبی پاک نے فرمایا کہ تقوی کی بنیاد پہ ہے آپ کا افضل ہونا۔ اور یہ کہ وہ میں نے کسی کا قول پڑھا تھا کہ مرد کو اللہ تعالیٰ نے پیدا اس لیے کیا کہ وہ عورت کو خوش رکھے، تو خواہ مخواہ عورت کے ساتھ تصادم کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عورت اور مرد آپس میں خوش ہیں، یہ آپس میں شفقت کا رویہ ہے، اس میں دلال ڈالنے کی کوشش نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ ساحل ادیم، یہ رہا، تم بھی میرا خیال ہے سدھر جاؤ۔